बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर अस्सलाम वालेकुम। आप व्यूज़ विद न्यूज़ टू यू देख रहे हैं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। ले जी, एक ग्रैंड ऑपरेशन जो है वो शुरू हो चुका है पीटीआई के उन मफरूरों और भगोड़ों के खिलाफ जिनको 9 मई 26 नवंबर के वाक़यात में सज़ा हो चुकी है अदालतों से, लेकिन वो मफरूर हैं, पकड़े नहीं जा रहे थे। तो अब जो सिक्योरिटी इदारे हैं, पुलिस है, उन्होंने उनको गिरफ्तार करने के लिए अदालती अहकामात के ऊपर एक ग्रैंड ऑपरेशन शुरू किया है। और उसी के नतीजे में पहले सलमान अकरम राजा के इस्लामाबाद में वाक़ फ्लैट से फलक जो जावेद थी वो गिरफ्तार हुई थी। और अब रात गए सनम जावेद जो हैं वो पेशावर से गिरफ्तार हुई हैं। और हैरत अंगेज़ तौर पर मुबैना तौर पर यह कहा जा रहा है कि वो सिपाही असम्बली खैबर पख्तूनख्वा के जो स्पीकर हैं बाबर नवाज सवाती, उनकी रहायशगाह यानी कि स्पीकर हाउस में मुकीम थी। और जब वो रात वापस आ रही थी तो उस वक़्त उनको हिरासत में लिया गया है। इसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करेंगे कि ये मामला क्या है। दूसरा, आलिया हमज़ा की जानिब से एक अवामी असम्बली लगाई जाती थी, उसको तहस नहस भी इनकी अपनी पार्टी ने कर दिया। तीसरा, जनाब सेनेटर मुश्ताक अहमद जो हैं, वो साबिक़ सेनेटर मुश्ताक अहमद जमात इस्लामी से जिनका ताल्लुक इसराइली हिरासत से कैद से आज़ाद हो गए हैं, उनको बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया। लेकिन उनके हौसले बुलंद हैं और उन्होंने कहा कि आज़ादी फ़लस्तीन या फ़लस्तीन की आज़ादी तक जो है वो मेरी जद्दोजहद जारी रहेगी। फिर जी, भारत की जानिब से गीदड़ बबकियों का सिलसिला जारी है, तो हमारा जवाब भी उन तक पहुँचा दिया गया है कि भाई जी, ये गीदड़ बबकियाँ किसी और को देना, जो भी तुम करोगे हमारी तीनों फोर्सेस तैयार हैं, नेवी भी, फ़ज़ाइया भी और हमारी ज़मीनी फ़ौज भी। और हमने हर किस्म की टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है, चाहे वो हमारे मुल्क के अपने अंदर तैयार करदा है, यूरोप से ली है, मगरब से ली है, चाइना से ली है, अमेरिका से ली है। हमारे पास हर किस्म की टेक्नोलॉजी मौजूद है। फिर ना कहना सन दसिया नहीं सी। तो इन इश्यूज़ के ऊपर बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले वो कहते हैं ना जी कि अली अमीन गंडापुर और जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं और बाबर नवाज सवाती जो कि स्पीकर सूबाई असम्बली हैं खैबर पख्तूनख्वा हैं, उनके झगड़े में सनम जावेद जो है वो रगड़ी गई है। दोनों का आपस में नहीं ना मामला बनता। इनकी पार्टी के अंदर तो तफरीक तकसीम इख्तलाफात बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन रात गए इनको, क्योंकि ये भी 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस हैं, इनको भी सज़ा जो है वो हो चुकी है। तो ये छुपी फिर रही थी खैबर पख्तूनख्वा में। और सिक्योरिटी इदारों का कहना है कि इनकी जो गिरफ्तारी की लोकेशन है वो जनाब स्पीकर हाउस खैबर पख्तूनख्वा है, पेशावर में जो स्पीकर हाउस है वहाँ पे। ये अजीब बात है, एक जो बहन थी फलक जावेद, वो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल के फ्लैट से बरामद होती हैं। और एक जो मोहतरमा है सनम जावेद, वो जनाब बाबर नवाज सवाती जो कि स्पीकर हैं सूबाई असम्बली के, उनकी रहायशगाह से बरामद होती हैं। ये देखें, तो अब लग ये रहा है कि ये शिबली फराज हों, उमर अयूब हो, आलिया हमज़ा हो और जो लोग जिनको सज़ाएँ सुनाई गई हैं, वो भी अगर थोड़ी सी हमारे इदारे कोशिश करें तो वो भी किसी न किसी जो सूबाई असम्बली के जो वज़ीर हैं, एमपीए हैं, मैन उनके घरों से बरामद होंगे और इदारे इस पे लगे हुए हैं। ठीक है, आपसे थोड़ी देर पहले इत्तला थी कि जो ब्रिगेडियर रिटायर्ड मुसद्दक अब्बासी हैं, साबिक़ ये मुशीर भी रह चुके हैं और इस वक़्त खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मुशीर हैं, उनकी गिरफ्तारी के लिए भी एफआईए और पुलिस की टीम गई है। और एक को कोई डायरेक्टर है एंटी करप्शन के, उनके लिए भी गिरफ्तारियों का सिलसिला जो है वो जारी है। तो ये जो सनम जावेद है, इन्होंने तो बाकायदा तौर पर एक जो ट्विटर स्पेस है वहाँ पर धमकियाँ भी दी, कत्ल की धमकियाँ दी थी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा को। लेकिन उसको तो चलो छोड़ दें, ये जो 9 मई के वाक़यात हैं उसमें इनको जो है वो सज़ा हुई है। अभी तक किसी इदारे ने कि कौन से इदारे के पास है इसकी वो तस्दीक नहीं की, लेकिन पीटीआई का ये कहना है कि उनको अगवा कर लिया गया है। और ये कहा गया कि रात गए जब वो 4-5 और अफराद के साथ वो जा रही थी
تو ان کی گاڑی کو روکا گیا. دو جو تھے وہ 2 گاڑیوں میں سوار نامعلوم افراد تھے، تو وہ ان کو حراست میں لے کر جو ہے وہ چلے گئے ہیں. تو وہ ایف آئی آر بھی انہوں نے نامعلوم افراد کے خلاف ہی کاٹی ہے. تو اب وہ نامعلوم افراد جلد معلوم ہو جائیں گے، تو پتہ چل جائے گا کہ وہ کس ادارے کے پاس ہیں. اور چونکہ وہ مفرور تھیں تو اس وجہ سے ان کی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں لائی گئی ہے. اسی طرح ان کے اختلافات کی اگر ہم بات کریں تو عالیہ حمزہ نے ایک کام شروع کیا جو کہ ان کی چیف آرگنائزر ہیں عوامی اسمبلی لگانے کا. تو وہ کامیاب ہو گئی. 2 عوامی اسمبلیاں لگائیں. وہ عوامی اسمبلی یہ تھی کہ وہ اراکین پارلیمنٹ جو تھے نا، وہ صوبائی اسمبلی کے یا قومی اسمبلی کے، وہ آ کر ادھر بیٹھ جاتے تھے اور اپنی تقریریں کرتے تھے، ایک ماحول بناتے تھے سوشل میڈیا کے لیے. تو اس کی ہدایات جو تھی وہ عالیہ حمزہ دیتی تھی. تو وہ جو ہے وہ عوامی اسمبلی جب کامیاب ہو گئی تو جو پارٹی کے اندر ایک مخالف گروپ ہے عالیہ حمزہ کا، وہ متحرک ہو گیا. انہوں نے اس کو ناکام بنا دیا. اور خان صاحب کو پہلے جا کر جب رپورٹس ملی، خان صاحب کی بہنوں نے بتایا کہ عالیہ حمزہ یہ کر رہی ہے، تو عالیہ حمزہ کو انہوں نے شاباش بھجوائی. جس کے اوپر یہ جو مخالف گروپ ہے عالیہ حمزہ کا، جس میں سلمان اکرم راجہ سر فہرست ہے، ان کو کہا، انہوں نے کہا یار یہ تو سارا کریڈٹ یہ لے کر جا رہی ہے، ہمیں کوئی خان پوچھتا نہیں ہے. تو وہ اس کے خلاف ہو گئے، جس پر اس محترمہ جو کہ خود بھی اس وقت پوشیدہ ہیں، چھپی ہوئی ہیں، کیونکہ ان کو بھی سزا ہوئی ہے. تو وہ پھر انہوں نے اس اسمبلی کا انعقاد روک دیا. تو اب وہ جو ہے وہ سارے خوش ہو گئے جو مخالف گروپ تھے. انہوں نے کہا اچھا اب تو یہ بالکل ہمارے مطلب کے مطابق ہے کہ جس طرح. اور دوسرا وہ علیمہ خان ہے، وہ مسلسل کہی جا رہی ہے کہ جی ہم نے پیغام دینا ہے اپنے بھائی کا، ہم ہی دیں گے، اور یہ وہ افلاح ہے. لیکن علیمہ خان کو خود بھی روک دیا گیا. وہ پیغام جو ہے وہ ان کی 2 بہنیں جو باقی ہیں، عظمیٰ اور نورین، وہ جو ہے وہ پہنچائیں گے. تو ان کو جو ہے وہ روکا گیا ہے. تو ان کی پارٹی کے اندر بھی کافی گڑبڑ گھٹولا جو ہے وہ چل رہا ہے. تو وہ اس کے حوالے سے میں نے کہا آپ سے بات کر دیں. ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہوئی، سابق سینیٹر مشتاق احمد سمیت 150 افراد کو، جو کہ یہ جو فلوٹیلا تھا، جو امدادی سامان لے کر جہاز جا رہا تھا، تو اس پہ یہ سوار تھے. ان کو رہا کر دیا گیا ہے. اسرائیل نے 5 دن رکھا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ ان پر جیل میں بدترین تشدد کیا گیا. کتے چھوڑے گئے، ان کے پاؤں میں اور ہاتھوں میں بیڑیاں ڈالی گئیں، ان کو مارا گیا، پنکھوں پہ پٹیاں باندھی گئیں. لیکن انہوں نے کہا کہ میرے حوصلے بلند ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. پاکستان سے بھی 5-6 افراد گئے تھے، وہ سارے کے سارے جو ہے وہ بھی رہا ہو گئے ہیں. اور سابق سینیٹر مشتاق احمد بھی آ گئے ہیں ان کو، اور انہوں نے ایک میسج دیا ہے. اور یہ پوری پاکستانی جو اچھی بات ہے، وہ اچھی بات ہے. پوری پاکستانی قوم کا فخر ہے کہ پاکستان کی جانب سے انہوں نے حصہ ڈالا غزہ کے، جہاں تک یہ پہنچنے میں کامیاب ہوئے، اور اسرائیل کی جیل میں بھی رہے، تشدد کا بھی سامنا کیا. لیکن ان کا جو ویڈیو بیان آیا ہے وہ کافی جو ہے وہ حوصلہ افزا ہے، اور ان کا جو بلند مورال ہے اس کو وہ ظاہر کرتا ہے. تو یہ ایک اچھی ہے. لیکن پاکستان کی عوام کا جو فلسطینیوں کے حوالے سے موقف ہے وہ بڑا دو ٹوک اور واضح ہے. اور پاکستان کے عوام جو ہے اپنے فلسطینی بھائی جو غزہ کے مصیبت زدہ عوام ہیں ان کے ساتھ ہے. تو اسی طرح جس طرح یہ اور لوگ بھی جو تھے، دیکھیں نا، مغربی دنیا بھی اس کے اوپر کافی جو ہے وہ باتیں کرتی ہے. مظاہرے ہو رہے ہیں، اور وہ بھی ان مظاہروں کی وجہ سے کافی جو ہے وہ اسرائیل کے اندر بھی بے چینی جو ہے وہ پائی جاتی ہے. تو یہ بھی ایک جو مسلم ملکوں کے لیے بھی ایک بہت بڑا ایک پیغام ہے کہ دیکھیں اگر مغربی اور یورپی ممالک جو ہیں وہ اس طرح کے مظاہرے کر سکتے ہیں، تو پھر یہ مظاہرے بھی ہے وہ ہو سکتے ہیں. اب آ جائیں جی، بھارت کی جانب سے ہمیں مسلسل گیدڑ بپکیاں دی جا رہی ہیں. کبھی ان کا وہ جو بھارتی وزیر دفاع ہے راج ناتھ سنگھ، ٹھیک ہے جی، وہ کبھی وہ بندوق پکڑ کے اشارے کرتا ہے. حالانکہ جو بندوق تصویر میں اس نے پکڑی ہوئی ہے نا، اس کا جو انگلی ہے وہ ٹریگر پہ نہیں ہے، وہ کہیں پیچھے اس کا جو دستہ ہوتا ہے وہاں پہ رکھی ہے. جب جس وزیر دفاع کو یہی نہیں پتا کہ اگر آپ نے بندوق چلانی ہے تو آپ کی انگلی ٹریگر پہ ہونی چاہیے، تو انہوں نے علامتی طور پر پکڑی، اور وہ پاکستان کو میسج دے رہے ہیں کہ جی تیار ہو جاؤ، ہم آ رہے ہیں. تو ہم تو تیار ہیں جی، اسٹینڈ بائی ہیں، تیار ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. اور اب سے تھوڑی دیر پہلے ایک انٹرویو دیا ہمارے جو ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں، لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری صاحب، دبنگ آدمی ہیں. انہوں نے بلومبرگ کو انٹرویو میں یہ بات کہی. انہوں نے کہا کہ یہ
भारत जिस तरह की बातें करता है, पाकिस्तान पे दोबारा हमला करने की बातें करता है, तो उन्होंने कहा वो कर ले, शौक पूरा कर लें, हमारा जवाब पहले से ज़्यादा मौसर भी होगा, तबाहकुन भी होगा, फैसलाकुन भी होगा। फिर उन्होंने कहा कि हमने हर किस्म की जो टेक्नोलॉजी है वो हमारे पास मौजूद है, हमारे पास हर किस्म के हथियार जो हैं वो मौजूद है, वेपन सिस्टम मौजूद है, हमारे पास हर किस्म के मिसाइल जो हैं वो मौजूद हैं, तजर्बात हम करते रहते हैं। अभी तो जनाब हमने अपनी पाक फ़ज़ाइया को जदीद तरीन जो मिसाइल है उससे लेस कर दिया है, वो भी हम उनके नाम आपको नहीं बताएंगे ताकि इंडिया वालों के लिए सरप्राइज़ भी तो रखना है ना, लेकिन वो ऐसे एक्यूरेट हैं कि जब वो आपके निशानों पे अहदाफ को निशाना बनाएगा तो आपको लग समझ आएगी। ये बात DGISPR ने ऐसे नहीं कही थी कि इस मर्तबा अगर जंग हुई तो फिर भारत का कोई कोना, कोई हिस्सा, कोई इलाका महफूज नहीं रहेगा। 1.5 अरब की आबादी वाला मुल्क और उसका प्रधानमंत्री हमारे एक हाफिज आसिम मुनीर से डर रहा है। तकरीर सुनी ना आपने मोदी की, वो हाफिज आसिम मुनीर से कहता है मैंने बदला लेना है, वो मेरा दुश्मन है, इसने मेरी रूह को बेचैन किए हुआ है, मेरी रूह को चैन नहीं आएगा जब तक मैं पाक फौज से बदला ना ले लूं। आप अंदाजा करें, आ जाओ। ये पाक फौज 7-8 लाख नहीं है मोदी साहब, ये पाक फौज 25 करोड़ अवाम है और तुम्हारे लिए काफी है, जज्बा ईमानी से, जज्बा जहाद से सरशार हैं, तुम्हारे लिए ये काफी हैं। तो इस वजह से जनाब जो ये आपने बिहार का इलेक्शन जीतना है, पाकिस्तान के नाम पे जीतना है, फास्ट फ्लैग ऑपरेशन करना है, या हम पे हमले की कोई कार्रवाई करनी है, या फिर जनाब आपने एक मरतबा फिर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के मराकज़ नाम नेहाद उसको टारगेट करना है और मुद्दा हम पे डाल देना है, और यह फिर दुनिया को दिखाना है कि देखें जी हमने तो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के मराकज़ को ठिकाना निशाना बनाया। ये चूरना बिगने वाला नहीं, इसका जवाब आएगा, मुंह तोड़ आएगा, भरपूर आएगा। हमारी नेवी, हमारी फ़ज़ाइया, हमारी फ़ौज अलर्ट है, बिल्कुल हर जगह पे हमने अपना बंदोबस्त बॉर्डर्स के ऊपर कर दिया है, बेफिक्र रहें। मिसाइलों का रुख भी आपकी तरफ है, हमारे जहाज़ों का रुख भी आपकी तरफ है, हेलीकॉप्टर्स भी आपकी तरफ उड़ेंगे, और इस मरतबा तो हमारी जो आप कह रहे हैं ना, इस मरतबा आपने बहरी कज़ाकी करनी है या समंदर के रास्ते हमला करना है तो वो भी तैयार है। पहले तो साइलेंट गाय थी ना, लेकिन अब वो साइलेंट गाय जो है ना नेवी, अब वो जनाब पूरी तरह जागी हुई है, पूरी तरह तजर्बात हो रहे हैं, 9-10 को भी होंगे, नए वेपन सिस्टम के होंगे, नए मिसाइल सिस्टम के होंगे, हो रहे हैं। इसी वजह से तो DG ने कहा, आज ये DG ने कही ये बात, उन्होंने कहा कि हमारे पास हर किस्म की टेक्नोलॉजी मौजूद है, हथियारों का निज़ाम मौजूद है, ये उन्होंने कहा। और उन्होंने कहा F-16 भी हम इस्तेमाल करते हैं जो अमरीकी तैयारी, उन्होंने कहा हम वो भी इस्तेमाल करते हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि भारत के खिलाफ जब जंग हुई तो चीनी साख्ता जो J-10 थे उन्होंने राफेल और दीगर भारतीय तैयारे गिराए। उन्होंने कहा हमारे पास चीनी टेक्नोलॉजी मौजूद है, खुद साख्ता भी है, पाकिस्तान के अंदर बनाए गए जहाज भी हैं, चीनी भी हैं, अमेरिकन जहाज भी। उन्होंने कहा जी हम करते हैं इस्तेमाल, और किस मकसद के लिए कि इनको हम खड़ा कर दें, हैंगर्स में इनको जंग लगता रहे ना। दुश्मन चालाक है, चालाकी करेगा, लेकिन दुश्मन डरपोक है, बुज़दिल है, ये ऐसी गिदड़ बबकियां हैं। लेकिन वो कह रहे हैं ना जी, जब वो जो 1.5 अरब की आबादी के मुल्क का जो वजीर आज़म है हमारे एक आर्मी चीफ से डरता हो तो वो क्या लड़ेगा? वो उसका खौफ है, वो उसका अंदर का खौफ है, डरपोकपन है जो कि बाहर आ रहा है। तो अगर वो इस किस्म का कोई एडवेंचर करना चाहते हैं तो ये एडवेंचर नहीं होगा, ये मिस एडवेंचर होगा। लेकिन हम इस मिस एडवेंचर को इंतहाई भरपूर किस्म के जवाब के जरिए एडवेंचर बनाएंगे आपके लिए। ये तैयार हैं, वो भारतीय सोशल मीडिया पे हमें दिखा रहे हैं ना कि हमने ये मिसाइल बना लिया, हमारे जहाज तैयार हो गए, हमारा ये हो गया, बगैर तेल के हमारा जहाज चला गया उधर दुबई पहुंच गया। हाँ जी, तो ये हमें ना दिखाएं, ये सारे काम हमने किए हुए हैं, हमारी फोर्सेस ने किए हुए हैं, क्योंकि हमारा तो एक ही रवायती दुश्मन है, वो है भारत, हमारी फौज का भी वही है। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के फजल करम से पहले भी फौज ने मायूस नहीं किया, अब भी मायूस नहीं करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।
میں اپنے 150 ساتھیوں کے ساتھ اردن پہنچ چکا ہوں اور الحمدللہ 5-6 دن اسرائیل کے بدنامی زمانہ نگیو ڈیزرٹ جیل کے اندر رہنے کے بعد ہمیں رہائی مل چکی ہے. اس دوران ہمارے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال کے پیچھے باندھی گئی، ہمارے پاؤں میں بیڑیاں اور زنجیریں ڈال دی گئی، ہمارے آنکھوں پر پٹیاں باندھی گئی، ہمارے اوپر کتے چھوڑے گئے، ہمارے اوپر گنز رکھی گئی اور ہمیں بدترین قسم کا ٹارچر کیا گیا. ہم نے 3 دن بھوک ہڑتال کی اپنے مطالبات کے لیے. نو ایکسیس ٹو ایئر، نو ایکسیس ٹو ڈرنکنگ واٹر، نو ایکسیس ٹو میڈیکیشن، نو ایکسیس ٹو لائر، کسی قسم کی چیز تک ہمیں رسائی نہیں تھی. ایک بدنامی زمانہ جیل تھا، لیکن الحمدللہ ہم رہا ہو چکے ہیں اور فلسطین کی آزادی کی جدوجہد جاری رہے گی. اس ناکہ بندی کو ہم توڑیں گے، بار بار اس کے لیے جائیں گے، غزہ کو بچانے کے لیے کوشش کریں گے اور جو جینوسائیڈ کے مجرم ہیں ان مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے انشاءاللہ. مزاحمت جاری رہے گی، اڈیالہ جیل سے اسرائیلی جیلوں تک. فلسطین کی آزادی کی جدوجہد جاری رہے گی اور مزاحمت کی جدوجہد انشاءاللہ جاری رہے گی. جلد آؤں گا پاکستان اور پوری تفصیل جو اس فلوٹیلا کی ہے اور اسرائیلی جیلوں کی ہے آپ کو بتاؤں گا. لیکن اپنی اس جدوجہد کو اقصی کی آزادی، فلسطین کی آزادی، غزہ کی آزادی تک جاری رکھیں گے. اسرائیل کے خاتمے تک ہماری یہ جدوجہد انشاءاللہ جاری رہے گی. پاکستان زندہ باد، فلسطین زندہ باد، پاک فلسطین دوستی پائندہ باد.